वालेकुम नाज़रीन, कल तक जो लोग दूसरों से इमदाद मांग रहे थे, यानी कि लकी डेयर की वाइफ बैठकर सोशल मीडिया पर ये कह रही थी कि मुझे मेहरबानी करें इमदाद दें, सीएम पंजाब साहबा मुझे इमदाद दें, हमारे पास कुछ नहीं है खाने को, मेरा हस्बैंड इस टाइम शदीद बीमार है। आज वही औरत इतनी मकार निकली कि वो लोगों की पार्टियों के ऊपर पैसा फेंक रही थी। ऐसा फील हो रहा था कि इस औरत को तो कभी कुछ हुआ ही नहीं है। यही बात मैं इमरान साहब से डिस्कस करता हूँ। इमरान साहब, ये कैसे लोग हैं कि कभी जो है ना ये आके सोशल मीडिया के ऊपर बैठ के इमदाद मांग रहे होते हैं कि हमारे ऊपर ये आखिरी वक्त चल रहा है, मेरा हस्बैंड बहुत ज़्यादा बीमार है, और वही औरत जब वो पैसे फेंक रही थी, गठियाँ उठा उठा के फेंक रही थी, ये पैसा कहाँ से आया इसके पास इतना? देखें, शुक्रिया शोएब भाई। सबसे पहले तो बात यह है कि देखें, ये जो थिएटर का एक सिस्टम है या ड्रामा इंडस्ट्री है या फिल्म इंडस्ट्री है, देखें यहाँ पे मुख्तलिफ नज़रियात रखने वाले लोग भी मौजूद हैं, और क्योंकि ये हर वक्त करेक्टर्स कर रहे होते हैं, इसलिए किस वक्त ये ओरिजिनल है और किस टाइम ये करेक्टर के अंदर है हमें समझ नहीं आ पा रही होती। एक शख्स बीमार होता है, लोगों ने उसका वो रूप देखा कि जी आ रहा है जा रहा है, वो बिल्कुल एंड लग गया जी, बिल्कुल ये हो गया। अच्छा, लोगों में सिंपैथी पैदा हुई, इसी औरत ने उसकी वीडियोस बना बना के रील्स पे भी डाली, टिकटॉक पे भी डाली, यूट्यूब पे भी डाली, और लोगों से इमदाद की अपील भी करनी शुरू कर दी। तो देखे, चाहने वाले तो थे लोग इसके, ज़ाहिर बात है इसको एज ए आर्टिस्ट लोग देख रहे थे। तो उन्होंने बेसिकली इस औरत की नहीं, उस कैरेक्टर की मदद की जो इसका खामंद है, क्योंकि देखिए असल में तो इसका खामंद ही काम कर रहा था। अब उसी दौरान वज़ीर आला पंजाब ने भी नोटिस लिया, उज़्मा बुखारी साहबा ने भी इसके साथ बड़ा इनके साथ सिंपैथी का इज़हार किया। देखिए, ये वो लोग हैं कि चंद लोग फिर बाकी लोगों पे भी सवाल उठा देते हैं। अब देखिए ना, ये औरत, जैसे आपने बड़ी प्यारी बात की है कि अब ये वहाँ पे एक प्रोग्राम हो रहा है और वहाँ पे ये पैसे उड़ा रही है। अब ये किस चीज़ का प्रोग्राम है हमें नहीं पता। मैं बताता हूँ आपको, ये एक कोई पीर साहब है, उनके टिकटॉक के ऊपर 1,40,000 फॉलोवर होने की खुशी में ये देखें, पहले तो बात है कि अल्लाह माफ़ करे, अब पीरी फ़कीरी इन कामों के लिए मैं अल्लाह माशाल्लाह को छोड़ के बात करता हूँ। चलें, वो टॉपिक अलग है। अब बात आती है इस औरत की। मुझे ये नहीं समझ आ रही कि ये, पहले तो मुझे ये बताए ना कि ये इस्लाम इजाज़त देता है, कोई कानून इजाज़त देता है, ये कर रही क्या है वहाँ पे? और क्या इसने लोगों से पैसा इसीलिए थे आया था? देखे ना, पैसा इसने इसी नीयत से लिया था। उधर से लोगों ने तुम पे तरस खाया। अभी मैंने इनका कुछ दिन पहले देखा, वो इनका बेटे का भी इनका स्कैंडल बना हुआ है कि जी वो बेटा कह रहा है जी कि ये औरत हम जानते ही नहीं है, ये है वो है। तो ये नहीं कि यार, ये वो लोग हैं जो कि पहले रो रो के लोगों से मदद लेते हैं और फिर हंस हंस के लोगों का ही पैसा उड़ा रहे हैं। ये मुझे बताएं, कल कोई और फनकार अगर बीमार हो तो देखें, यहाँ पे फनकारों को ज़्यादा स्टैंड लेना चाहिए, हमारी आपकी बात नहीं है। क्यों? थिएटर पे क्या कोई और फनकार बीमार नहीं होगा? नासिर चनियोटी साहब हैं, इफ्तिखार ठाकर साहब हैं, नसीम विक्की साहब हैं, नसीम अलबेला साहब हैं, बहुत सारे और हैं जी। उनको ये सोचना पड़ेगा कि कल अगर हम में से कोई बीमार होता है और हम आवाम को ये कहते हैं जी कि हमारे पे ये बुरा वक्त आ गया है या हमारे ये हालात हैं, उधर से ये इनके देखे ना, इनके अदाकार, बाकी अदाकार कहते हैं हमारी आखिरी ज़िंदगी बहुत मुश्किल होती है, इसीलिए तो कोई यकीन नहीं करता। ये तो वही बात हो गई इमरान साहब के, चोर आया चोर आया चोर आया और चोर आ गया। जब देखें, ये वो बात होगी कि जब फिर देखें, कोई था ना, हमने बचपन में कहानी पढ़ी थी, किताबों में थी कि बच्चा था, वो जाता था पहाड़ी पे, कहता था शेर आ गया शेर आ गया। वो एक दफ़ा लोग मदद के लिए गए, 2 दफ़ा गए, एक दफ़ा क्या हुआ कि असल में शेर आ गया, शेर ने बकरियां भी खा ली, बच्चे को भी ज़ख्मी कर दिया, वो शोर करता रहा, लोग कहते रहे कि ये तो मजाक कर रहा है। ये मामला जब होता है तो फिर जो असल हकदार होते हैं उनका हक भी मारा जाता है। इस औरत ने ये साबित कर दिया है कि ये टोटल एक ड्रामा था और इनके ऊपर कोई ऐसा परेशानी का आलम नहीं बना हुआ था, लेकिन इन्होंने उनके पैसे का भी इस्तेमाल किया, मदद भी ले ली, और उसी पैसे को अब ये पीरों के ऊपर या प्रोग्रामों में उड़ा रहे हैं। जब ये काम करेंगे तो कल मुझे ये बताएं, मैं फिर आपसे आखिर में बात जो कर रहा हूँ उसको आप समझें कि ये इन्होंने अपना रास्ता नहीं बंद किया, दूसरों का इन्होंने उन सब अदाकारों का रास्ता बंद कर दिया कि जो कि कल अगर किसी भी मुश्किल में फंसेंगे तो देखें,
ایک اداکار کا اور ان کے چاہنے والوں کا فینس کا یا جو ان کے ویورز ہوتے ہیں ان کا ایک رشتہ ہوتا ہے اور بڑا پیارا رشتہ ہوتا ہے. لیکن جب یہ صورتحال پیدا ہوگی تو وہ تو یہی سمجھیں گے نا کہ وہ جی پہلے جس کے ساتھ ہم نے کیا تھا وہ بھی ایسے تھے, اب یہ بھی شاید اپنے گھر کو لا کے یا اپنے بچوں کو لا کے یا ویڈیوز بنا کے ہمیں ڈرامہ کر رہے ہیں, اور یہ کل جب ہم پیمنٹیں ہم ان کو دے دیں گے. یا دیکھیں ہمارے ملک کا قرضہ ہے, یہ آپ کو پتہ ہے کتنی دفعہ ملک میں قرضے کے نام پہ کہا گیا جی کہ فنڈنگ کریں, فنڈ ریزنگ کریں. لوگوں نے دیا لیکن وہ پیسہ جب صحیح جگہ پہ استعمال نہیں ہوا یا ہمارے آج تک 76 سالوں میں وہ قرض نہیں اتارا گیا, تو اب یہ کہتے ہیں کہ قرض اتارنا ہے, پیسے دے, کوئی دے گا؟ کوئی دینے کے لیے تیار نہیں. کیوں؟ ہم لوگ وہ ہیں جو پریکٹیکل کر کے دکھاتے ہیں کہ جب آپ ہمیں پیسہ دو گے. ہمارے معاشرے میں ایک اور کام ہے, ادھار لے لو, منتیں کرتے ہیں. کیا رشتہ دار کیا دوست منتیں کرتے ہیں نا, ادھار لیتے ہیں. اچھا وہی ادھار جب لے لیتے ہیں اور واپس آتا ہے ٹائم, یقین مانے آپ ان کو اپنی مجبوریاں بتاتے ہیں, آپ اپنی پریشانیاں بتاتے ہیں, آپ منتیں کرتے ہیں, آپ ان کے پاؤں پکڑتے ہیں, وہ ادھار واپس نہیں دیتے ہیں. یہ جب معاشرے میں ہماری جو ٹرینڈ بن گیا ہے یہ بہت غلط ہے. اس عورت نے دیکھیں اس کی ذات کا معاملہ نہیں ہے. اداکار انڈیویجول نہیں ہوتا ہے, اداکار جڑا ہوتا ہے ویورز کے ساتھ, فینس کے ساتھ, معاشرے کے ساتھ. اس عورت نے کیا کیا کہ آج جتنے اداکار سٹیج پہ کام کرنے والے, ڈرامہ انڈسٹری میں کام کر رہے ہیں, اس نے سب کا راستہ بند کر دیا ہے. اب کل ان میں سے کسی پہ برا وقت آئے گا نا شعیب بھائی, آپ میری بات آج کی لکھ لیں, یہ آڈینس بھی سن رہی ہے, کوئی بندہ اگر ان کی مدد کرنے کے لیے تیار ہو گیا تو آپ کہیے گا جی آپ کا تجربہ غلط تھا اور آپ کی پرسکرپشن غلط تھی, اس نے بہت غلط کام کیا. پہلے تو ایک عورت ہونے کے ناطے اس کو زیب ہی نہیں دیتا کہ یہ پیسہ اڑا رہی ہے, یہ کسی مرد کو بھی زیب نہیں دیتا, یہ ٹوٹل پیسے کی توہین ہے. جو بھی شادیوں میں کرتے ہیں, میں ان کے بارے میں بھی کہتا ہوں, وہ پیسے کی توہین کر رہے ہیں. انڈونیشیا میں ایسا ہی ایک واقعہ پیش آیا, اگلے نے اپنی شادی پہ پیسے اڑائے, انہوں نے پکڑ کے اندر کر دیا. انہوں نے کہا تم کون ہوتے ہو جو ہمارے پیسے کی کرنسی کی بے قدری کر رہے ہو. دیکھیں یہ ہوتے ہیں معاشرے. اب مجھے بتائیں وہاں پہ کوئی اور پیسہ اڑائے گا؟ ہمارے دیکھیں میری بات سنیں, ہمارے آج کل مجرا پیسہ اڑانا, یار یہ تو کوئی بے شرمی ایسی بے شرم لوگ ہو گئے ہیں جو گناہ کو گناہ بھی نہیں سمجھ رہے. لیکن معاشرہ ایسا بن گیا. تو شعیب بھائی جب تک یہ لوگ گناہ کو گناہ نہیں سمجھیں گے ہمارے معاشرے میں حل نہیں نکلے گا. میں آخر میں یہی کہوں گا, اس عورت نے بہت غلط حرکت کی ہے. اس نے خاوند کے نام کو استعمال کیا ہے, اس نے خاوند کے نام پہ لوگوں سے پیسہ اکٹھا کیا ہے. اب وہی پیسہ یہ لوگوں پہ اڑا رہی ہے اور اس کا قطعاً حق نہیں ہے. میں کہتا ہوں جیسے کاشف ضمیر پہ ایکشن لیا گیا تھا, اس پہ ایکشن ہونا چاہیے. اس عورت سے پوچھ کرنی چاہیے ہماری پنجاب پولیس کو کہ بھائی تم کس قانون کے تحت یہ کر رہی ہو. جی ہاں ناظرین, اس عورت سے پوچھا جائے, بلکہ سٹیج کے جتنے آرٹسٹ ہیں اس سے یہ پوچھیں کہ آپ نے یہ جو کام کیا, آپ نے اتنی بڑی مکاری کی ہے, آپ نے اپنے خاوند کے نام پہ جو پیسہ اکٹھا کیا ہے وہی پیسہ آپ جا کر اڑا رہی ہیں. آپ سے کوئی پوچھ گچھ بھی ہونی چاہیے. اور یہ عورت بڑی مکار ثابت ہوئی ہے. آپ اس ویڈیو کے اندر دیکھ سکتے ہیں کہ یہ ویڈیو کس طریقے یہ عورت کس طریقے سے پیسہ پھینک رہی ہے. کمنٹ سیکشن میں آپ نے لازمی اپنے رائے کا اظہار کرنا ہے, میں کمنٹ لازمی پڑھتا ہوتا ہوں. اور چینل کو سبسکرائب کرنا ہے. آپ کا بہت شکریہ. اللہ حافظ. اچھا مجھے نا ایک سجن ملک کے بارے میں سولو